अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल शाकिर महमूद अवान देख रहे हैं। 26वीं आईनी तरमीम का निफाज हो चुका है। आज सुप्रीम कोर्ट में पहला केस जो है वो आईनी तरमीम के हवाले से भेज दिया गया आईनी अदालत को। इस आईनी अदालत के हवाले से, इस आईनी तरमीम के हवाले से हमने कल भी बात की थी। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुना देता हूँ, किस्सा सुना देता हूँ, आप इसको ज्यादा बेहतर समझेंगे। एक SHO होता है, उसका एक बेटा पप्पू होता है। पप्पू जो है वो इंतहाई नालायक होता है और SHO जो है वो अपने पप्पू की वजह से बड़ा परेशान होता है। पेपर आ जाते हैं, इम्तिहान सर पर है, अब पप्पू भी परेशान है, SHO भी परेशान है कि बेटा कैसे पास होगा। SHO एक मंसूबा बनाता है, वो प्रिंसिपल को अगवा कर लेता है, वो असाजा को अगवा कर लेता है और फिर पप्पू जो है उनके सामने बैठकर वो सारा पेपर करता है और फिर पप्पू अपनी मर्जी से नंबर लगाता है और जब नतीजा आता है तो पप्पू खुशियां मनाता है, धमाल डालता है कि पप्पू पास हो गया है। तो इसी तरह 26वीं आईनी तरमीम जो है वो पास हुई है। सारी सूरत आपके सामने है, SHO कौन था और जो पप्पू है वो किस तरह बगले बजा रहा है कि हमने आईनी तरमीम जो है वो पास करवा लिया। अब ये आईनी तरमीम पास तो हो गई है, लेकिन अब इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो सामने आना शुरू हो गए। यानी आज पहली समाअत हुई है जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह के रूबरू और दरखास्त गुजार ये कह रहे हैं कि उन्हें जबरी तौर पर बरतरफ किया गया, ये इंसानी बुनियादी हकूक के खिलाफ है। जैसे ही वो ये बात करते हैं, जैसे सैयद मंसूर अली शाह कहते हैं ये तो फिर मामला आईनी हो गया और इसी के ऊपर जो है जस्टिस आयशा मलिक जो है वो भी इंडोर्स करती हैं, वो कहती है बिल्कुल ये मामला तो आईनी है। तो जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह कहते हैं कि अब ये मामला जो है वो आईनी अदालत में जाएगा, हम इस केस को नहीं सुन सकते। तो नाज़रीन, आर्टिकल 199 के तहत जो है आपका 99.9% केसेस ऐसे हैं जो इंसानी बुनियादी हकूक से किसी न किसी तरह जो है वो लिंक करते हैं। तो इसका मतलब यह है कि आप ये सारी दरखास्तें जो हैं वो आईनी अदालत को भेजेंगे और इस वक्त एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान भर में को 22 लाख के करीब केसेस ऐसे हैं जो कि ज़ेर इल्तिवा हैं हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। तो अब अगर इन 22 लाख केसेस को देखा जाए तो इसका 40% ऐसा बनता है कम से कम जो कि आईनी मैटर्स हैं, जिन पर आइन की तशरीह जरूरी है, जिन पर आइन के ऊपर बात की जाएगी। तो ये मैटर्स जो है फिर इसका मतलब ये है कि आईनी अदालत को चले जाएंगे। तो ये कमो बेश जो है ये तकरीबन 8.5 लाख केसेस बनते हैं, यानी 8.5 लाख केसेस जो है वो आईनी अदालत को मुंतकिल हो जाएंगे। इसके बाद जो है नया एक पंडोरा बॉक्स खुलेगा कि जजेस कम हो गए हैं, अब ये जजेस की तादाद ज्यादा बढ़ानी है, तो फिर जितने रिटायर्ड जजेस हैं, एडहॉक जजेस जो हैं वो तैनात किए जाएंगे। तो ये सूरत हाल बहुत ज्यादा कशीदा होती जा रही है। हुकूमत ये चाहती थी कि वो अपना चीफ जस्टिस लगाए, अपनी आईनी अदालत बनाए, लेकिन इसके अंदर जो ब्लंडर किए हैं हुकूमत ने उसके आप कॉन्सिक्वेंसेस देखिएगा, उसके नताइज देखिएगा आप। यानी आज पहला केस है वो आईनी अदालत को मुंतकिल हो गया है। आज अजहर सदीक का केस लाहौर हाई कोर्ट में था, वहां पर जब उन्होंने ये मैटर सामने रखा तो वहां पर भी जज साहब ये बोले कि ये तो मामला आईनी है, हम इसको सुन नहीं सकते जब तक इसकी वजाहत नहीं आ जाती, जब तक आईनी अदालत बन नहीं जाती, तो हम ये मामला जो है वो आईनी अदालत को रेफर करेंगे, आप वहां जाइएगा। अब ये देखिए कि आईनी अदालत जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है। अब जिस सिंध हाई कोर्ट का केस है, पेशावर का है, बलोचिस्तान का है, लाहौर हाई कोर्ट का है, तो वो साइल जो है वो अब सुप्रीम कोर्ट जाया करेगा, वहां जाकर जो है वो अपने फैसले सुनाएगा। तो इसका मतलब यह है कि आपको चारों हाई कोर्ट्स में रजिस्ट्री बनानी पड़ेगी, चारों हाई कोर्ट्स में आपको जज रखने पड़ेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा बहरान जो है मैं देख रहा हूं जो आने वाले दिनों में जिसका सामना करना पड़ेगा। आर्टिकल 199 एक ऐसा आर्टिकल है जिसमें आपके जितने भी केसेस फाइल होते हैं वो 99% केसेस जो है वो उससे कहीं ना कहीं लिंक कर रहे होते हैं। तो इसका मतलब यह है कि आप अब आईनी अदालत के बहरान से कैसे निपटेंगे। दूसरी जानिब जैसे याहिया अफरीदी का नोटिफिकेशन हो चुका है और उनको मुबारकबादें देने का सिलसिला शुरू हो गया है। आज अटॉर्नी जनरल मिले हैं, उन्होंने मुबारकबाद दी है, काजी फाइज ईसा ने मुबारकबाद दी है, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस हसन रिजवी, इन्होंने भी जो है वो मुबारकबाद दी है। और ये कहा जा रहा है कि जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह से भी याहिया अफरीदी साहब उन्होंने मुलाकात की है। नाज़रीन, 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज भी कर दिया गया। आज लाहौर सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में इस आईनी तरमीम को चैलेंज किया गया है। शाहिद साहब हैं, मारूफ वकील हैं, इन्होंने इस आईनी तरमीम को चैलेंज किया है और इसमें उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये जो आईनी तरमीम है ये इंसानी बुनियादी हकूक के खिलाफ है। और इसके हवाले से वो ये भी मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं कि ये अदलिया की जो खुद मुख्तारी है उसमें रुकावट है, फैसले के कदगन अदालत की खुद मुख्तारी में रुकावट है, चीफ इलेक्शन कमीशन की नया कमीशन तैनात होने तक तोसी गैर जमहूरी और आइन के मुनाफी है। तरमीमी एक्ट 2024 की
جتنی بھی شرکیں ہیں 7, 8, 9, 10, 13, 14, 18, 17 اور 22 کو ماوراء دستور قرار دے کر کل عدم قرار دیا جائے۔ اب یہ سماعت کون سنے گا، یہ ایک الگ بحث ہے، اس کے اوپر جب ساری چیزیں سامنے آئیں گی تو اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ دیکھنے والا ہوگا۔ اب اس آئینی ترمیم کے اوپر ناظرین آج دو بڑی اہم چیزیں ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ ایک تو لاہور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کی گئی ہے جس میں حامد خان جو ہے وہ آج بڑے غصے میں نظر آئے۔ انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور کو سیاہ ترین دور کہا اور یہ کہا کہ 25 اکتوبر کو ہم یوم نجات منائیں گے، اور انہوں نے کہا کہ جس طرح قاضی فائز عیسیٰ نے عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ ایک ان کا دھبا لگایا ہے، یہ کئی سال لگیں گے اس عدلیہ کے کردار کو بہتر کرنے میں، اور جس طرح جاتے جاتے انہوں نے آئینی ترمیم اور آرٹیکل 63A کا جو فیصلہ دے کر گئے ہیں، یہ خاص طور پر اس لیے فیصلہ دیا کہ منڈی لگ سکے جو پارلیمنٹ کے اندر ہوا، تو یہ ساری انہوں نے اجازت دی ہے۔ تو مبینہ طور پر حامد خان جو ہیں وہ اس سارے عمل کا ذمہ دار جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کو قرار دیتے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے جسٹس یحییٰ افریدی سے یہ درخواست کی ہے کہ آپ چیف جسٹس کا عہدہ قبول نہ کریں، آپ نے چیف جسٹس بننا ہے، 2030 تک رہنا ہے، تو آپ جو ہیں وہ اپنی ٹرن کا انتظار کریں اور انکار کر دیں کہ آپ جو ہیں وہ چیف جسٹس نہیں بننا چاہتے۔ اور اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ اب تحریک ہے وکلا کی وہ شدت اختیار کرے گی، کنونشن ہوں گے، پاکستان کی سطح پر ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے جو کہ یہ فیصلے کرے گی۔ سخت سوالات صحافیوں کے بھی تھے، لیکن حامد خان کا یہ کہنا تھا کہ ایک طریقہ کار ہے، ایک پروسیس ہے، اس کے ذریعے یہ ساری چیزیں ہوں گی۔ آج ناظرین پاکستان کمیشن برائے انسانی حقوق ہیومن رائٹس نے جو ہے آئینی ترمیم کے اوپر تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ جو آئینی ترامیم ہے اس کے اوپر جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ اپنا اثر و رسوخ رکھنا چاہتی ہے، سیاسی یہ آئینی ترمیم ہے، اور اس حوالے سے اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ عدلیہ کی آزادی سے متاثر ہوگی، اور آئینی بینچ کے قیام اور ان کی تشکیل کے طریقہ کار پر سنگین تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ یہ کہا گیا ہے کہ ان بینچ کی ساخت جو ہے وہ براہ راست سیاسی دباؤ کے زیر اثر آ سکتی ہے۔ چیف جسٹس کی نامزدگی کے لیے خصوصی پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل حکومت وقت کے لیے خطرناک برتری، یعنی یہ کہا گیا ہے کہ یہ سارا معاملہ جو ہے وہ سیاسی لگ رہا ہے، اور اس سارے معاملے کو جو ہے وہ سیاسی بنا دیا گیا ہے، اور اس ترمیم سے جو نقصان ہوگا وہ بہت زیادہ ہوگا، اور اس کے تشکیل اور اس کے طریقہ کار پر جو ہے وہ سخت تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے۔ میں نے بتایا کہ یہ ترمیم جو ہے وہ چیلنج بھی ہو چکی ہے سپریم کورٹ میں، تو آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس ترمیم کے حوالے سے جو ہے وہ چیزیں کچھ سامنے آئیں گی۔ جیسے یحییٰ افریدی کے حوالے سے ہم 3 کیسز آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے، بات یہ ہو رہی ہے کہ یہ 3 کیسز ان کے چیف جسٹس بننے میں بڑا اہم کردار جو ہے وہ ان 3 کیسز نے کیا، اور جس طرح جسٹس عالیہ نیلم چیف جسٹس بنی ہے، وہ 9 مئی کے مقدمات کے حوالے سے کچھ ضمانتیں انہوں نے مسترد کی تھی، اور وہ ضمانتیں اب تک سپریم کورٹ میں بھی زیر التوا ہیں۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اسی طرح جو ہے وہ جسٹس یحییٰ افریدی جو ہیں ان کے کچھ کیسز ہیں جو کہ یہ بنیاد بنے ہیں، اور وہ اپنا تاثر یہ دیتے رہے کہ وہ حاضر ہیں۔ تو یہ 3 کیسز جو اس وقت بات کی جا رہی ہے، کیس تو جو ہے وہ مشرف کا کیس تھا، اور اس کیس کے حوالے سے یعنی جو مشرف غداری کیس تھا اس سے انہوں نے جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ وہ اس میں نہیں بیٹھیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا کیس ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب پاکستان سویلین ملٹری ٹرائل کا جو معاملہ تھا اس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے۔ اور تیسرا کیس جو ہے وہ 6 ججز کے جو خطوط تھے اس سے انہوں نے خود کو الگ کیا تھا۔ تو یہ 3 کیسز بڑے عام ہیں، اور یہ بات کی جا رہی ہے قانونی ماہرین کی جانب سے، مبصرین کی جانب سے، تجزیہ نگاروں کی جانب سے کہ یہ 3 کیسز جو ہیں وہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی تعیناتی کے لیے جو ہے وہ بڑا اہم ثابت ہوئے ہیں۔ حکومت جو ہے ان کو اس لیے فیور قرار دے رہی تھی کہ انہیں لگ رہا تھا کہ چیف جسٹس جو ہیں وہ ہمارے نقطہ نظر اور ہماری سوچ کے مطابق جو ہیں وہ فیصلے کریں گے۔ ابھی آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ چیف جسٹس جو ہیں وہ کیسے آتے ہیں۔ تو کل آپ کے سامنے جو ہے وہ مزید تفصیلات رکھیں گے۔ تب تک کے لیے میں اجازت دیں، اللہ حافظ، اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔